का सबसे बड़ा रीज़न जो है, एक तो ऑनलाइन ने बर्बादी कर दी सारे बाज़ार की, और दूसरी जो है अनऑर्गेनाइज्ड सेलें बाज़ार में लग रही हैं। यम फिक्टिशियस सेल लगान कि अकिस पे दिमो 700 दिमो 4 बूट 700 दिमो 3 बूट। गवर्नमेंट को आगे आना चाहिए, गवर्नमेंट को इसमें चेक एंड बैलेंस लगाना चाहिए कि ये माल कैसे आ रहा है और ये माल कैसे बिक रहा है। इस पर गवर्नमेंट को खासकर सेल्स डिपार्टमेंट को इस पर खास नज़र रखनी है कि ये काम जो लोग कर रहे हैं ये कैसे कर रहे हैं, ये कहाँ से लाते हैं, ये जो माल सारा बाहर से आ रहा है ये टैक्सेबल है, ये चोरी चकारी से 2 नंबर में ये माल सारा आ रहा है। इसने तो बाज़ार की बाज़ार सारा बिठा दिया। इसने जो हमारी दुकानदारों की जो ऑर्गेनाइज, जिनका बिजली फीस है, जिनका सेल्समैनों का खर्चा है, वो नहीं निकल रहा है। इन्होंने तो हमें मतलब सड़क पर ला खड़ा कर दिया। बट ऑब्वियस इट इज़, उसमें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो 400 रुपये का माल 1000 में बेचते हैं। हमारी जो क्वालिटी है, जो हमारे दुकानों पर हम क्वालिटी, हम तो A क्लास क्वालिटी A ग्रेड माल बेचते हैं। उसमें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यानी एक ही चीज़ से दूर होगी कि सेल्स टैक्स डिपार्टमेंट को आगे आना है। दे हैव टू चेक एंड बैलेंस व्हाट इज़ गोइंग ऑन इन द मार्केट। मतलब एक्टिव होना चाहिए इस मामले में गवर्नमेंट को। इस मामले में दे शुड टेक स्ट्रिंजेंट एक्शन अगेंस्ट दोज शॉपकीपर्स हु आर डूइंग ऑल दिस मेस। गवर्नमेंट इस चीज़ में अभी तक टोटल फेलियर है। उनसे कोई ऐसी चीज़ें मतलब नहीं हुई हैं कि जिससे ये मेस रुक जाए। आज डाउनटाउन ट्रेड एसोसिएशन ने भी उन्होंने भी ये डाला है कि इस पर चेक एंड बैलेंस लगा दीजिए, इस पर सारा देख लीजिए कि क्या ये कैसे हो रहा है, इसके पीछे क्या रीजंस हैं कि ये कैसे ये सेल लगा रहे हैं। ये डिपार्टमेंट को आगे, एक्साइज डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट को आगे आना चाहिए। उनको देखना चाहिए कि ये सेलें ऑर्गेनाइज कैसे हो रही हैं, इसकी वजह क्या है, ये माल कहाँ से ला रहे हैं, ये कैसे ऐसे इतने डिस्काउंट्स दे रहे हैं, इतनी मतलब इसमें ये मतलब एक पर एक मतलब फ्री दे रहे हैं। इस पर गवर्नमेंट को आगे आना चाहिए, गवर्नमेंट को देखना चाहिए। बाकी दुकानदारों की हालत दिन ब दिन बहुत ख़राब होती जा रही है। देखिए, मलिक ज़हूर नाम है मेरा, और सिर्फ मैं ही नहीं देख रहा, लोगों की भीड़ उतनी नहीं है जितनी हुआ करती थी। आपने भी देखा होगा कि 8-10 साल पहले जब ईद हुआ करती थी, क्योंकि ये ईद 1 साल बाद आती है, तो पैर रखने के लिए जगह नहीं हुआ करती थी। ट्रैफिक इतना जैम होता था, डाइवर्जन लगे रहते थे, इतनी दुकानदारी होती थी। और आज देखिए, लोगों की भीड़ उतनी है भी नहीं और पैसा लोगों के पास बिल्कुल नहीं है। अगर मार्केट में देखें, जो ड्रेस मटेरियल वाले या कपड़े वाले, जूते वाले, उनको परेशानी से दो चार है। दूसरी बात, सिर्फ 2 शॉपकीपर्स ऐसे हैं जो 2 चीज़ों से डील करते हैं, उनके पास थोड़ी भीड़ मिली है हमें। एक तो जूते वगैरह और दूसरा बेकरी शॉप्स, मटन वाले, खाली इनके पास, क्योंकि 1 साल बाद ईद होती है तो हेड ऑफ़ द फैमिली सोचते हैं कम से कम बच्चों के लिए कुछ खाने पीने का इंतज़ाम ज़रूर करें। आपको भी पता होगा कि अनएम्प्लॉयमेंट में जम्मू कश्मीर फिर से टॉप कर जाता है, कभी उतरता है, कभी टॉप कर जाता है। तो अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, बेरोज़गारी से परेशान हैं लोग, और फ्लो ऑफ कैश नहीं है। जहाँ लोग पहले काम करते थे, जब दुकानदार के पास काम नहीं है, इसको GST भरना है, इसका लोन है, इसके एम्प्लॉयज़ का खर्चा है, सेल्समैन वगैरह का, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा है, ये सभी इनके पूरे नहीं हो पाते हैं। ये हम आज सर्वे कर रहे थे मार्केट में, तो बहुत सारे दुकानदारों ने ये सब कहा है। और दूसरा रीज़न, जो सबसे बड़ा रीज़न है इसका, वो है ऑनलाइन शॉपिंग। ऑनलाइन शॉपिंग इतनी होती है कश्मीर में कि जो हमारी लोकल कम्युनिटी के दुकानदार है, ये टोटल लॉस हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं अपना इनका कारोबार। लोगों का कहना है कि ऑनलाइन, चाहे वो मिंत्रा हो, चाहे वो कोई भी ऐप हो, वहाँ से चीज़ें सस्ती मिलती हैं। लेकिन लोगों ने शायद ये नहीं देखा कि क्या जो चीज़ वहाँ मिलती है और जो इस दुकानदार के पास लोकल कम्युनिटी में है, क्या इनमें कोई फ़र्क नहीं है, क्या मटेरियल ठीक है, सब कुछ ठीक है। और अगर वहाँ सस्ता मिलता है, ऑनलाइन है, यहाँ इनके पास, दुकानदारों के पास 4-4, 5-5 सेल्समैन होते हैं, बाकी खर्चात होते हैं। बेटर इज़ टू जो लोकल दुकानदार हजरात है, इनकी हेल्प करें। अगर ये 5-10 रुपये महंगा भी देते हैं, कम से कम इतना पता है कि अपना लोकल कम्युनिटी का दुकानदार है। इतना 50-100 रुपये तो हमें करना चाहिए बर्दाश्त। अब नहीं है, कैश नहीं है लोगों के पास, वो मार्केट में परचेजिंग कर सकता है। ये सबसे बड़ी वजह है मेरे ख्याल से। आप देखिए इस पर कितनी गहमा गहमी होती थी, खासकर शाम के बाद जो ईद आती थी, छोटी ईद, उसमें कितनी गहमा गहमी रहती थी, क्योंकि ये ईद 1 साल के बाद आती।
کیونکہ آپ دیکھیں لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں، بیروزگاری ہے جموں کشمیر کے حوالے سے، خاص کر کشمیر کے حوالے سے، اس نے بھی مارکیٹ کو اثر انداز کیا ہے۔ آپ دیکھیں ٹھیکیداروں کی سب سے بڑی کنٹریبیوشن ہوتی ہے مارکیٹ کے حوالے سے۔ جب ٹھیکیداروں کے اکاؤنٹ میں پیسہ آتا ہے، مارکیٹ میں پیسہ سرکولیٹ کر رہا ہے، مارکیٹ کا GDP بڑھ رہا ہے، مگر ان کے پاس بھی اتنا پیسہ نہیں آیا جتنے پاس ایکسپیکٹیشن تھی ٹھیکیداروں کی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ملازم صاحبان ہیں، جو بڑا سیکٹر ہے جموں کشمیر، خاص کر کشمیر کے حوالے سے، ان کا پیسہ بھی مارکیٹ میں سرکولیٹ ہو رہا ہے، پرچیزنگ پاور بڑھ رہا ہے لوگوں کے پاس، مگر ان کی تنخواہ بھی ریلیز نہیں ہوئی۔ اسی لیے میرے خیال سے مارکیٹ سونا سونا لگ رہا ہے، لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، بیچاروں کے پاس اتنا کو شاپنگ کر سکتے، وہ خریداری کر سکتے، وہی اسی لیے مارکیٹ اثر انداز ہوا۔ مارکیٹ میں وہ گہما گہمی نہیں ہے عید پر، جو عید پر گہما گہمی ہونی چاہیے، یہ سب سے بڑا وجہ ہے۔ میرے خیال سے لمحہ فکری ہے لوگوں کے لیے، کیونکہ عید پر اتنی گہما گہمی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیں کشمیر کے لوگ کتنے پریشان ہیں فائنانشلی بیچارے، اب ان کے پاس اتنا پرچیزنگ پاور نہیں رہا مارکیٹ سے نکلنے کے حوالے سے یا مارکیٹ سے خریداری کرنے کے لیے، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ مارکیٹ میں بلیک مارکیٹنگ اتنی بڑھ گئی، اتنی بلیک مارکیٹنگ ہے اس وقت کہنے کی بات نہیں، خاص کر عید پر۔ اس کے ساتھ ساتھ سیام کا متبرک مہینہ تھا، اس میں بھی مارکیٹ میں بلیک مارکیٹنگ ہوئی، کوئی آفیسر صاحبان ہمیں نظر نہیں آیا مارکیٹ چیکنگ کے حوالے سے۔ آپ دیکھیں سرکار نے فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کو وجود میں لایا تاکہ یہ مارکیٹ کو چیک کرے گی، یہ ریٹ چیک کرے گی، مگر میرے خیال سے فوڈ اینڈ سپلائی بھی سویا ہوا ہے اس وقت، وہ ڈپارٹمنٹ بھی سویا ہوا ہے، وہ بھی مارکیٹ میں نظر نہیں آ رہا ہے۔ آپ دیکھیں جو ریٹ دکاندار کو مرضی ہوتی ہے منمانی طریقے سے، وہ ریٹ مارکیٹ میں امپلیمنٹ ہو رہی ہے اس وقت۔ بلیک مارکیٹنگ اس وقت عروج پہ ہے۔ آپ دیکھیں میرے خیال سے جو ریٹ ڈیسائڈ تھی گوشت کی، 700 کی ریٹ تھی گوشت 1 kg کے حوالے سے، وہ بھی ایک کلاس گوشت، مگر آج میں گیا قصاب کے پاس، میں نے 750 میں گوشت لیا۔ آپ دیکھیں یہ کتنی بلیک مارکیٹنگ ہے، 750 میں گوشت بکنا۔ آپ دیکھیں کتنی جاتی ہے، جو غریب لوگ ہیں بیچارے، جن کے پاس مالی طور جو کمزور ہے، میرے خیال سے وہ یہ نہیں کر سکتے۔ لہذا کر کے آپ کے وساطت سے میں اپیل کرتا ہوں، جتنے بھی ہمارے مالدار لوگ ہیں ان کو دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت ہے، رشتہ دار کے حوالے سے، ہمسایہ کے حوالے سے ان کو مدد کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے لوگ بھی، ہمارے غریب لوگ بھی عید شادمند سے منائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں کشمیر اکنامک الائنس کی طرف سے عالمی اسلام کو ایڈوانس میں عید مبارک پیش کرنا چاہتا ہوں، خاص کر جموں کشمیر کے لوگوں کو، کشمیر کے لوگوں کو ایڈوانس میں کشمیر اکنامک الائنس کی طرف سے عید مبارک میں پیش کرتا ہوں۔ غریب ہمیں غریبی آسان، غریب ہمیں تلے گژھان سُہ ہیوٚر تُلان کینٛہہ، ہیوٚر چھُ کھسان رُشوت کھور، ژوٗر یِم چھِ آسان، ٹھیکہٕ دار چھِ آسان، یِم دہن شان چھِ کران، تِمے چھِ کھسان ہیوٚر، غریب چھُ غریبی گژھان بِچار۔ نہ سۄ چھُنہٕ کینٛہہ، یِم چھِ غریٖبن ہُنٛد خوٗن چٮ۪وان، یِم چھِ آسان کالس سڑکہِ پٮ۪ٹھ صُبحن چھُ آسان بنگلہٕ بنومُت، یہِ کتہِ اَنان؟ نقلی تیٖل، نقلی مسالہٕ، ڈُپلِکیٹ ہر کانٛہہ چیٖز، ڈُپلِکیٹ دوا، یہِ گوٚو تعاوُن ییٚتہِ، ڈُپلِکیٹ دوا۔ ترٛش چھا تۄہہِ باسان؟ نہ سُہ غریٖب بِچار کتہِ کیٛاہ کرِ بِچار، سُہ چھُ روزان، أمیٖر آسہِ ہا ییٚمہِ فِکر روزنٕچ، غریٖب چھِ آسان ییٚمہِ فِکر، غریٖب چھِ آسان مٔشیٖد بٔرِتھ۔ ٲخٕر رُت چھُ کَرُن، تِمن پَزِ غریٖبن ہُنٛد خیال تھاوُن، تِمن پَزِ سماجُک خیال تھاوُن، تِمن پَزِ رِشتہٕ دارُن کٲنٛسہِ چھُ حق نہٕ کھیوٚن، کٲنٛسہِ چھُ حق نہٕ کھیوٚن پَتہٕ بنگلہٕ بناوٕنۍ یا جاداد بناوُن، حق کھٮ۪وان لُکن ہُنٛد۔ یِم علیٖم أمیٖر لُکھ چھِ یِمن چھُ لُکن ہُنٛد حق کھیوٚمُت، یِمن چھِ پنٕنۍ پراپرٹی آسان کینٛہہ، لُکن چھُ حق کھیوٚمُت۔ خۄدا بخش چھُ ہر کُنہِ زِناہس تہِ، شرابس تہِ، ژوٗرس تہِ، قتلس تہِ، مگر کٲنٛسہِ چھُ حق کھٮ۪ن تتھ بخشکھ نہٕ کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ سارنٕے ابٕل آباد، صحت تھٲینَکھ، صحت تھٲینَکھ۔